बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे नांगा पर्वत के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आप पाकीज़ा टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशंस पहुंचते रहें। नाज़रीन, नांगा पर्वत दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ी सिलसिला है और पाकिस्तान की दूसरी बुलंद तरीन चोटी भी इसी में है और इसकी ऊंचाई 26,660 फीट या 8,126 मीटर है और पाकिस्तान इलाका गिलगित बल्तिस्तान के इलाका में वाक़ है। ये कोई वाहिद पहाड़ नहीं है बल्कि बुलंद होती गई पे दर पे पहाड़ों और अमूदी चट्टानों पर मुश्तमिल एक ऐसा द्यू हैकल मट्टी और बर्फ़ का तोदा है जो बर्फ़ानी चोटियों पर इख्तिताम पजीर होता है और ये बुलंद और पुरवकार चोटी शान व शौकत के साथ खड़ी है। यहाँ नांगा पर्वत के साए में दरियाए सिंध बहता है। ये दुनिया के किसी और पहाड़ से ज़्यादा इंसानों के लिए सख्त संग दिल और बेरहम है। इसने बहुत से कोह पैमाओं की जान ले ली है। इनकी तादाद 32 से ज़्यादा है और दुनिया के बुलंद पहाड़ों में ये सबसे आखिर में सर हुई। पहाड़ की बुलंदी और चढ़ाई जो हर कोह पैमा की ज़ाती दुश्मन होती है और नांगा पर्वत से दरियाए सिंध से सिर्फ 14 मील के फ़िज़ाई फासले पर 3000 फीट की बुलंदी पर बह रहा है। इतनी तेज़ी से बुलंद होता हुआ ये पहाड़ जिसको सर करने की ख्वाहिश का ख़तरनाक रद्द अमल होता है। यहाँ नीचे दरिया के करीब शदीद गर्मी और नांगा पर्वत की बुलंदियों पर शदीद सर्दी होती है। नांगा पर्वत पर पहुँचने के लिए काबिल एतमाद सामान के साथ साथ सब्र व इस्तक़लाल और हालात का मुकाबला करने के ज़हनी सलाहियत की ज़रूरत होती है। 20,000 फीट से बुलंदी पर ऑक्सीजन की कमी जिस्म, दिमाग और जज्बे को कमज़ोर कर देती है और रद्द अमल ख़तरनाक हद तक सुस्त पड़ जाता है। तवानाई ख़त्म हो जाती है और क़ुव्वत इरादी कमज़ोर पड़ जाती है। नाज़रीन, कदीम अकायद के मुताबिक हिमालय और कराकरम की दूसरी बुलंद तरीन चोटियों की तरह इसे भी मतलून मिजाज रूहों का मस्कन समझा जाता था। इस कुर्बो जवार में आबाद मकामी लोगों का कहना है कि इसकी चोटियों पर भी परियों के बसेरे हैं और वो इसकी हिफाजत करती रहती हैं। जब सूरज की रोशनी अपने शबाब पर होती है तो इस बुलंद पहाड़ की बुलंद घाटियों से धुआं सा उड़ता नज़र आता है तो मकामी लोग कहते हैं कि परियां अपना खाना पका रही हैं। इस पहाड़ पर रहने वाली कुछ और दूसरी मखलूक जिनमें कुछ डरावनी और खौफनाक हैं और इनमें शैतानी रूहें, द्यू हैकल, मेंढक, 100 फीट लंबे बर्फानी अजदहे बसते हैं। ये सब कुछ बड़ा रोमानवी लगता है लेकिन आज भी वहाँ के लोग इस पर यकीन रखते हैं। गिलगित से दरिया की तरफ जाते हुए कहीं कहीं से नांगा पर्वत दिखाई देता है। इस मुख्तसर से मैदान में जो दरियाए सिंध और गिलगित अपने संगम पर बनाते हैं जो हसीन मंजर नज़र आता है वो बर्फानी पहाड़ों का सिलसिला है जो उभरते हुए सूरज में दरिया सिंध और गिलगित के संगम से नांगा पर्वत देखने वालों को रेत और चट्टानों के सहरा से गाफिल कर देता है। यहाँ जैसे जैसे दोपहर का वक्त ढलना शुरू होता है नांगा पर्वत का नज़ारा हसीन से हसीन तर होता चला जाता है। ये एक ऐसा पुरशिकवा मंजर होता है कि किसी ने इससे पहले नहीं देखा। नाज़रीन, बादलों से ऊपर एक अनछुई बर्फ़ की दुनिया रोशन से रोशन तर नज़र आती है कि बस सकूत के आलम में आँखें फाड़े इसे देखे जाओ, जिसके नीचे बादलों के गहरे साए मंज़र को अपनी दूश में ले रहे होते हैं। ये देखने वालों को इस नामुमकिनात का एहसास पैदा करता है कि कोई वहाँ मौजूद है तो इसके आगे कोई अहमियत नहीं है। नांगा पर्वत के मशरकी जानिब अस्तूर की तरफ से इसे देखा जाए तो ये नांगा पर्वत सर उठाए बादलों
دلوں سے نکلا ہوا ناقابل یقین کی حدت تک انتہائی خوبصورت نظر آتا ہے۔ یہ اپنی بلندیوں اور وسعتوں میں کھڑا نہایت معصوم دکھائی دیتا ہے، جس میں پاکیزگی، سکون، شکوہ اور نزاکت اور لطافت کے ساتھ اس دنیا کا حصہ نہیں بلکہ آسمانی دنیا کی مخلوق نظر آتا ہے۔ یہ ایک ایسا نظارہ ہوتا ہے جو دیکھنے والوں کے وجود کے اندر حلول کر جاتا ہے، جہاں سے پاکیزگی اور محبت کے سوتے پھوٹتے ہیں۔ غروب آفتاب کے وقت یہ گلابی روشنی کے سمندر سے ابھرتا ہوا موتیوں کا ایک جزیرہ لگتا ہے، لیکن یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو اسے بڑی محبت اور عقیدت سے دور دراز کا سفر طے کر کے دیکھنے یا اسے سر کرنے کے لیے آتے ہیں۔ لیکن اس کے دامن میں سنگلاخ چٹانوں پر جو لوگ رہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک ننگا پہاڑ ہے۔ اسلام آباد سے گلگت جانے والے ہوائی جہاز نانگا پربت کے پاس سے گزرتے ہوئے کافی وقت لیتے ہیں۔ ہوائی جہاز کی کھڑکیوں کے سامنے عمودی سفید چٹانوں کی ایک پوری دنیا، جس میں دندانے دار سطحیں اور بدنما تھوتیاں نکالے گلیشیئر کالی چٹانوں میں گھری تنگ گھاٹیوں میں سے جھانک رہی ہوتی ہیں۔ ادھر ادھر بکھری پڑی چٹانوں کے بیان میدان آہستہ آہستہ گزر رہے ہوتے ہیں۔ ناظرین، نانگا پربت کے دامن تک پہنچنے کے کئی راستے ہیں۔ یہ راستے جو پگڈنڈیوں کی صورت میں تھے اور وہاں تک پہنچنے کا مشکل سفر کئی ہفتوں کا ہوتا تھا، مگر اب یہاں سڑکیں بن چکی ہیں، اور اگرچہ یہ سڑکیں سلائیڈنگ کی وجہ سے بہت بری حالت اور دنیا کے خطرناک ترین راستوں میں سے ان کا شمار ہوتا ہے، تاہم اس کی بدولت فاصلے دنوں سے گھنٹوں میں سمٹ گئے ہیں۔ پہلے کی نسبت جب اس کو قریب سے قریب تر دیکھنے کی شدید خواہش کے لیے ہفتوں تک کا پیدل سفر کرنا ہوتا تھا، اگرچہ نانگا پربت قریب پہنچنے کی خواہش کتنی ہی شدید ہو، مگر پھر بھی ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ خطرناک راستوں کے ساتھ زندہ گلیشیئروں کو عبور کرنا ہولناک کے ساتھ ساتھ خطرناک ہے۔ لہٰذا ہر وہ شخص جو نانگا پربت کو قریب سے قریب دیکھنے کی شدید خواہش رکھتا ہے، وہ اپنے حوصلے کے مطابق اس کے قریب سے قریب جانے کی کوشش کرتا ہے۔ نانگا پربت کو سر کرنے کی کوشش کرنے والی پہلی کوہ پیما ناظرین، نانگا پربت کو سر کرنے کی کوشش کرنے والی پہلی کوہ پیما مہم 1895 میں انگلینڈ کی جانب سے تھی، مگر وہ اس کی چوٹی کو سر کرنے میں ناکام رہی اور اس کی 2 اراکین لاپتہ اور ایک ہلاک ہو گیا۔ اس کے بہت سے لوگوں نے اسے سر کرنے کی کوششیں جاری رکھیں، اور اس کوشش میں بہت سے کوہ پیما ناکامی کے ساتھ ساتھ 50 کے لگ بھگ کوہ پیما اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اس لحاظ سے یہ کوہ پیماؤں کی دشمن قاتل پہاڑ کے نام سے مشہور اور جبل الموت کہلاتا ہے۔ اس کے باوجود کوہ پیماؤں کا جذبہ سرد نہ ہوا اور اسے سر کرنے کی کوششیں جاری رہیں۔ آخرکار اس پہاڑ کی حفاظت کرنے والی روحیں نرم پڑ گئیں اور 1953 عیسوی میں اس چوٹی کو آسٹریا کے ایک جرمن کوہ پیما ہرمن بوہلر نے سر کر لیا۔ اس طرح دنیا کی یہ 8ویں بلند ترین چوٹی سب سے آخر میں سر ہو گئی اور انسانی عزم کے سامنے سرنگوں ہو گئی۔ یہ پہاڑ جرمن اور جاپانیوں کا پسندیدہ پہاڑ ہے اور اسے سر کرنے کی کوشش میں مرنے والے لوگوں میں اکثریت جرمنوں اور جاپانیوں کی ہے، اور بہت سارے جاپانی اس کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ایک مختصر ویڈیو۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے پاکیزہ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کر لیجیے تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشنز پہنچتے رہیں۔